गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे आपके लेसन से मुतल्लिक नहीं बल्कि एक खौफनाक वायरस के बारे में जो जिसके बारे में अलर्ट जारी हुआ है, जिसका ख़तरा हमारे मुल्क को दरपेश है। इसलिए हमने सोचा कि इसके बारे में कुछ बचाव की तदाबीर और इसका कुछ इंट्रोडक्शन जो है वो आपके साथ डिस्कस किया जाए। तो इस वायरस का नाम है निपा वायरस। निपा वायरस का हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन कुछ इस तरह से है कि निपा वायरस जो है वो यकसा जानवरों और इंसानों को मुतासिर करता है, यानी कि इससे जो है जानवर भी मुतासिर होते हैं और इंसान भी मुतासिर होते हैं। सबसे पहले ये कहाँ पे दरियाफ्त हुआ? सबसे पहले ये मलेशिया और सिंगापुर में 1998 और 1999 में दरियाफ्त हुआ। कहाँ से फैला? ये जो है चमगादड़ों से फैला। चमगादड़ें जो दरख्तों के साथ चिपकी होती हैं, जब वो किसी फ्रूट को बाइट करती हैं या किसी वेजिटेबल को बाइट करती हैं और उसको कोई जानवर या कोई इंसान अगर खाए तो ये वायरस जो है ये ह्यूमन में मुंतकिल हो जाता है। मलेशिया में भी कुछ इस तरह से हुआ कि जो बैट्स हैं यानी कि जो चमगादड़े हैं उनसे जो ये वायरस था ये पिग्स सूअरों में जो है ट्रांसमिट हुआ और वहाँ पे जो है सूअर जो हैं वो पाले जाते हैं, उनको फार्मिंग में यूज़ किया जाता है। तो वो किसान जिनके पिग्स को इस वायरस ने इन्फेक्ट किया था उनसे जो है ये फार्मर्स को ये ट्रांसमिट हुआ और वो जो है सबसे ख़तरनाक बात जो निपा वायरस की है वो एंसेफेलाइटिस है और ये किसान जो है एंसेफेलाइटिस यानी कि ब्रेन स्वेलिंग का शिकार हुए। तो स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने इसकी ट्रांसमिशन की बात की कि ट्रांसमिशन किस तरह होता है, जानवरों से जानवरों को या जानवरों से फिर इंसानों को, और इब्तिदा इसकी किस तरह हुई? बैट से पिग्स और पिग्स से फिर ह्यूमन को। तो इस तरह से फिर ये जो है वायरस आप लोगों को पता है कि बहुत तेजी से फैलता है। तो जो है जब ह्यूमन को ये इन्फेक्ट कर लेता है तो फिर ह्यूमन से ह्यूमन को ये जो है ट्रांसमिट होता है। तो स्टूडेंट्स, अब आप सोचोगे कि हमें पता कैसे चलेगा कि निपा वायरस से हम इन्फेक्टेड हैं। तो इसके लिए जो है कुछ इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, कुछ टेस्ट होते हैं जिनको लेके ये कंफर्म किया जाता है कि पेशेंट जो है आपका इन्फेक्टेड है निपा वायरस से। जैसे मिसाल के तौर पर थ्रोट स्वाब लिया जाता है, यूरिन एनालिसिस किए जाते हैं, ब्लड टेस्ट किया जाता है और जो CSF है, सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड, इसको भी टेस्ट किया जाता है और इससे कंफर्म किया जाता है कि पेशेंट जो है वो हमारा निपा वायरस से इन्फेक्टेड है या नहीं। और इन्वेस्टिगेशन से हट के जो है कुछ ऐसी अलामात होती हैं जिससे हमें पता चलता है कि जिससे हमें ख़तरे का अलार्म बज जाना चाहिए कि ये निपा वायरस की अलामात हैं। इसमें जो है शदीद खांसी होती है और इतनी ज़्यादा खांसी होती है कि पेशेंट की जो है रेस्पिरेशन जो है वो ख़राब हो जाती है, जिसको हम शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग कहते हैं। सर में बहुत शदीद दर्द होता है, जिस्म भी बहुत शदीद दुखता है और जो है इसमें वॉमिटिंग होती है, उल्टी आती है, डायरिया होता है और पेशेंट को बहुत तेज़ बुखार होता है। हेडेक जो है इसकी टिपिकल अलामत है, क्योंकि निपा वायरस जो है हमारे ब्रेन को जो है वो इन्फेक्टेड करता है और ब्रेन में जो है एंसेफेलाइटिस कॉज करता है। तो इसमें जो है बहुत शदीद दर्द होती है, बहुत शदीद सर दर्द होती है। और चूंकि निपा वायरस जो है वो हमारे ब्रेन को अफेक्ट करता है तो पेशेंट जो है उनकी मेंटल स्टेट जो है वो भी ऑल्टर्ड होती है, यानी कि कंफ्यूजन होती है। पेशेंट जो है उसको समझ नहीं आ रही होती कि वो क्या कर रहा है और जो है जिससे उसका माइंड और मेंटल स्टेटस जो है वो भी अपसेट होता है। अब बात करते हैं इसकी ट्रीटमेंट की। अनफॉर्चुनेटली देर इज़ नो ट्रीटमेंट ऑफ निपा वायरस। निपा वायरस की कोई ट्रीटमेंट नहीं है, निपा वायरस की कोई वैक्सीन नहीं है और सबसे डेंजरस बात यह है कि इसका जो मोर्टालिटी रेट है, जो शरह अमवात है, वो 40 to 75% है। और इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है, यानी कि जो पेशेंट के अंदर निपा वायरस एंटर हो जाता है तो अलामात ज़ाहिर होने का जो पीरियड है वो 5 to 15 डेज है। तो हम क्या करते हैं पेशेंट के साथ? पेशेंट को हम
سپورٹیو ٹریٹمنٹ یا سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ دیتے ہیں، یعنی کہ ہم جیسے کہ بخار ہے تو بخار کی دوائی دیتے ہیں، درد ہے تو درد کی دوائی دیتے ہیں، اور بعض اوقات پیشنٹ کو چونکہ نیپا وائرس برین کو افیکٹ کرتا ہے تو بعض اوقات پیشنٹ کو فٹس ہوتے ہیں، دورے پڑتے ہیں، کنورجنس جن کو ہم کہتے ہیں، تو اس کے لیے پھر ہم ان کو جو سیڈیٹیو میڈیسنز ہوتی ہیں یا دوروں کی میڈیسن ہوتی ہیں وہ شروع کرواتے ہیں، لیکن اس کی نیپا وائرس کی کوئی اسپیسیفک ٹریٹمنٹ یا اسپیسیفک ویکسین اویلیبل نہیں ہے۔ اسٹوڈنٹس، وائرس تو خطرناک ہے، آفات تو آتی ہیں، لیکن ہم نے اس کا بچاؤ بھی کرنا ہوتا ہے اور اس کا مقابلہ بھی کرنا ہوتا ہے۔ تو نیپا وائرس سے ہم کس طرح بچ سکتے ہیں؟ نیپا وائرس سے ہم اس طرح بچ سکتے ہیں کہ ہمیں جو ہے اپنی ہینڈ ہائیجین کا، اپنے ہاتھوں کے دھونے کا جو ہے وہ بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے، اور اگر ہم انفیکٹڈ نہیں بھی ہیں تو پھر بھی ہمیں جب اس طرح کی کسی پینڈیمک کا خطرہ ہوتا ہے، اس طرح کی کوئی بیماری پھیلی ہوتی ہے، تو ہمیں بار بار جو ہے اپنے ہاتھ جو ہے وہ دھونے چاہیے، اور اپنے ہاتھوں سے اپنے منہ کو اور اپنے نوز کو کم سے کم ٹچ کرنا چاہیے۔ چونکہ جو ہے زیادہ تر وائرسز جو ہیں ہمارے نوز اور ہمارے منہ کے رستے جاتے ہیں، انٹر ہوتے ہیں ہماری باڈی میں، تو اگر ہم ماسک لگا کے رکھیں گے، جس طرح ہم نے کووڈ میں ماسک کو لگایا ہے، تو اس وائرس سے بچنے کے لیے بھی ماسک جو ہے وہ بہت زیادہ یوزفل ہے۔ اس کے علاوہ چونکہ جو ہے نرسز جو ہیں وہ زیادہ تر ہاسپٹل میں ان کو ڈیوٹی کرنی پڑتی ہے، چاہے جس طرح کا بھی بیماریاں پھیلیں، تو گلوز اور گاؤن پہننا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور اگر آپ اپنے گھر میں ہو تو پھر بھی آپ گلوز کو اگر یوز کرتے ہو تو یہ بہت زیادہ پریونٹیو میئر ہے، بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ریسپیریٹری پروٹیکشن جو ہے وہ کیا ہے کہ ہمیں جب ہم کف کرتے ہیں یا ہم چھینک مارتے ہیں تو ہمیں جو ہے رومال جو ہے وہ ضرور اپنا یوز کرنا چاہیے، تاکہ جو ہے ہم اور لوگوں کو کنٹامینیٹ کرنے کا یا اپنی بیماریاں پھیلانے کا سبب نہ بنے۔ اپنے ارد گرد کا ماحول جو ہے وہ صاف رکھیں، جو ہے ڈسٹ بن اور اس طرح کی چیزیں، جو واش رومز، کچن، ان کو ہمیں جو ہے صاف رکھنا چاہیے۔ ہمیں جو ہے ایسے فروٹ اور ویجیٹیبلز کھانے سے اوائڈ کرنا چاہیے جس کا ہمیں جو شک ہو کہ اس کو کسی جانور نے اس پہ بائٹ کیا ہوگا، اس کو چکھا ہوگا یا اس کو چک لگایا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر ہم کسی پیشنٹ کے سیمپل کو، جو میں نے آپ کو بتایا تھروٹ، یورین، بلڈ اور CSF کو ہم لیتے ہیں نیپا وائرس کو چیک کرنے کے لیے، اگر وہ سیمپل ہم کلیکٹ کر رہے ہیں یا ان کو لیبل کر رہے ہیں یا وہ ہمارے ہاتھوں سے گزر رہے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ اگر آپ ڈبل گلوز پہنتے ہیں تو ڈبل گلوز پہنیں اور ان کو بہت احتیاط سے ہینڈل کریں کہ جو ہے وہ اس جگہ سے جو ہے یا اس ٹیوب سے یا اس بوٹل سے وہ لیک نہ ہو یا آپ سے گرے نہ۔ امید ہے جو ہے تھوڑا بہت انٹروڈکشن نیپا وائرس سے آپ کو ہو گیا ہوگا، اور آپ جو ہے اس انفارمیشن کو جو ہے مزید سپریڈ کریں گے، اپنی جگہ کو، اپنے علاقے کو، اپنے ملک کو جو ہے اس آفت سے جو ہے وہ ہم محفوظ رکھیں گے۔ اور اس لیکچر میں جو ہے میں خاص طور پر اپنی گورنمنٹ سے بھی اپیل کروں گی کہ جو ایئرپورٹس ہیں اس میں جو ہے کوارنٹین کا سسٹم، آئسولیشن کا سسٹم جو ہے اس کو مضبوط کریں، اس کو جو ہے چیک اینڈ بیلنس رکھیں، کیونکہ جو ہے ہمارے ہمسایہ ممالک جو ہے خاص طور پر انڈیا میں کیرالہ کی اسٹیٹ میں صورتحال جو ہے وہ نیپا وائرس کے حوالے سے خراب ہے، بنگلہ دیش میں بھی کیسز رپورٹڈ ہوئے ہیں۔ تو اگر اپنے ملک کو اس وائرس سے بچانا ہے تو ہمیں جو ہے اپنے داخلی راستے جو ہیں ان پہ ہمیں نظر رکھنی پڑے گی، چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ مضبوط بنانا پڑے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔